बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो वेलकम अपने तमाम पार्टिसिपेंट्स को। आप लोगों को बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे मैंने इधर ज़ूम की मीटिंग के लिए बुलाया था। उसमें कुछ लोग लेट पहुंचे, जिसकी वजह से ओरिएंटेशन जो है वो उस तरह से नहीं हो पाई जैसे हम करना चाह रहे थे। तो इस ओरिएंटेशन को हमने अब रीस्केड्यूल किया है, मगर वो रीस्केड्यूल किया है मैंने इस अंदाज में कि आपका कम से कम वक्त लिया जाए, उसमें हम सिर्फ कोर्सेज़ को डिस्कस करें। तो जो बेसिक कर्टन रेजर है, एक इंट्रोडक्टरी सेशन, वो मैं चाह रहा हूँ कि आपको इस वीडियो के ज़रिए पहुँचा दिया जाए, और ये बड़ा ब्रीफ सा एक जो प्रोजेक्ट का इंट्रो है वो आप तक पहुँचाएं। तो सबसे पहले तो मैं अपना तारुफ करवाऊँगा। मेरा नाम अहमद बिलाल ख़ान है, और मैंने मास्टर्स किया हुआ है कंप्यूटर साइंसेज में, और इंग्लिश लिटरेचर मेजर लिंग्विस्टिक्स के साथ। टीचिंग इंग्लिश एज फॉरेन लैंग्वेज कोई 8 साल से मैंने इसको पढ़ाया, टफल। और साथ में मैं जो मेट्रिकुलेशन, इंटरमीडिएट, अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स, और साथ में कुछ लैंग्वेज प्रोग्राम्स कोर्सेज वो मैं बड़े अरसे से पढ़ा रहा हूँ। मैंने डिप्लोमा किया कंप्यूटर ग्राफिक्स के अंदर, जिसमें मेरी स्पेशलाइजेशन टेक्सटाइल ग्राफिक डिज़ाइनिंग के अंदर थी। और इसी तरह से मैंने जो एक जनरलाइज्ड कंप्यूटर एप्लीकेशंस का डिप्लोमा है वो भी किया हुआ है। और अभी मैं एज रीजनल प्रोग्राम मैनेजर काम कर रहा हूँ अखुवत में PSSB स्कूल्स, जहाँ पे डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर लिखा हुआ है। या पहले जब मैं सिर्फ डिस्ट्रिक्ट झंग को देख रहा था तो मैं डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर था, अभी टोबा टेक्सिंग को भी देख रहा हूँ। तो वहाँ पे ये PSSB स्कूल्स हैं 117। तो ये रीजन बन गया है, 2 डिस्ट्रिक्ट्स असल में कंबाइन करके उसको रीजनल प्रोग्राम मैनेजर कहते हैं। अभी तक यहाँ परफॉर्म कर रहा हूँ, और साथ साथ जो है वो मैं 3 अपने प्रोजेक्ट्स चला रहा हूँ, जिनमें नॉलेज गेटवे स्कूल्स, और जिसका आज हम इंट्रो देखेंगे, और साथ में एक H2B मुदारबा, ये शरिया कंप्लाइंट इन्वेस्टमेंट्स का प्लान है, ये चला रहा हूँ। और एक मेरा नेचर बॉय प्रोजेक्ट है जो इंशाल्लाह 2024 में इसको मैं ऑन बोर्ड लेके आऊँगा, और आप सब लोगों के साथ भी इसे शेयर करेंगे। ये भी एक मेगा प्रोजेक्ट है जिसका ताल्लुक बेसिकली ग्रीन एनर्जी के साथ, और जो हमारे ह्यूमन काइंड है उसके लिए रिसोर्सेज को प्रिजर्व करने के लिए बेसिकली ये एक प्रोजेक्ट है। इस पर काम शुरू हो चुका हुआ है 2-3 साल पहले से, मगर ये सिग्निफिकेंट लेवल तक अभी नहीं पहुंचा, पायलट फेज़ में है, इसलिए इसको मैं बहुत ज़्यादा टच नहीं करूँगा। जो मुतारबा इन्वेस्टमेंट्स हैं इनका तस्करा हम इंशाल्लाह अपने स्टूडेंट्स के साथ करेंगे, क्योंकि रियल इन्वेस्टमेंट्स के नाम से जो हम प्रोग्राम ऑफ़र कर रहे हैं उसमें जो जो लोग एनरोल्ड होंगे उन्हें मैं इसका तारुफ करवाऊँगा। तो फ़िलहाल हम नॉलेज गेटवे स्कूल्स की तरफ चलते हैं और इसको देखते हैं कि इसमें मैं क्या बेसिकली ऑफ़र कर रहा हूँ। और ऑफ़र करने से भी पहले ये इम्पॉर्टेंट है कि क्या ये बिज़नेस लीगल बिज़नेस है। तो ये आपके सामने एक ब्रीफ सा इंट्रो है। नॉलेज गेटवे स्कूल्स जो है ये एक SMC प्राइवेट लिमिटेड रजिस्टर्ड कंपनी है अंडर कंपनीज एक्ट विद सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान। ये साथ में सर्टिफिकेट आपको नज़र आ रहा होगा, और जो इसका UID है, यूनिवर्सल आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है ये कंपनीज का, वो भी साथ में मैंने दे दिया है। और हबीब बैंक के साथ हम ये अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं HBL के साथ, और वो अकाउंट्स की डिटेल्स जो हैं वो बाद में आपके साथ शेयर की जाएंगी। लेकिन बहरहाल ये कोई 3.25 साल पुरानी कंपनी है, और इसको मैं सिर्फ एजुकेशन पर्पसेस के लिए इस्तेमाल करता हूँ। और अब हम जो ये नई चीज़ बिल्कुल ऑफ़र करने जा रहे हैं वो है मेरे स्टूडेंट्स के लिए प्राइमरीली, क्योंकि मैंने कुछ हालात ऐसे देखे हैं। अभी जिस फील्ड में मैं काम कर रहा हूँ 117 स्कूल्स हैं जिनको मैं लुक आफ्टर करता हूँ, वो असल में 117 देहात हैं। ये सरकारी स्कूल हैं जिनको हम सरकार के साथ मिलकर मैनेज करते हैं अंडर PSSP पब्लिक स्कूल सपोर्ट प्रोग्राम। तो वहाँ पे जब लोगों के हालात देखता हूँ, फाइनेंशियल मजबूरियाँ उनकी देखता हूँ, तो मुझे ये लगता है कि मुझे कुछ अपना पार्ट उसमें प्ले करना चाहिए। और वो पार्ट प्ले करने के लिए बेसिकली मैंने ये E-अर्निंग स्कूल के नाम से अपना एक सब वेंचर शुरू किया है। और इसका मकसद ये है कि जो यूथ है और ख़वातीन हैं ख़ास तौर पे जो घरों पे मौजूद हैं, बहुत कुछ कर सकती हैं लेकिन नहीं कर पा रही, और ऐसे उनके लिए होराइजन्स को एक्सप्लोर किया जाए जहां उनके लिए कमाई जो है वो आसान हो, और ऐसे अंदाज में हो कि उस पर इन्फ्लेशन का कम से कम इम्पेक्ट पड़ेगा। वो डिटेल्स हम बाद में इंशाल्लाह देखते चले जाएंगे। तो आज की जो ओरिएंटेशन है, जो इंट्रो बेस्ड ओरिएंटेशन है, इसके अंदर हम सबसे पहले सेल्फ अवेयरनेस पे बात कर लेंगे। कुछ क्वेश्चंस एंड आंसर्स हैं जो एक फॉर्म की शक्ल में मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आप उसे बेसिक इनपुट के तौर पे मुझे पहुंचाएंगे। फिर उसके बाद मैं असेसमेंट करूंगा। असेसमेंट करने के बाद फिर मैं 1-on-1 लोगों के साथ डिस्कस करने के बाद उन्हें सजेस्ट करूंगा, बल्कि हम डिस्कस करेंगे कि कौन सा डिसिप्लिन उनके लिए सबसे मौजूद रहेगा, जिसमें सबसे ज़्यादा सक्सेस के चांसेस हैं उनके लिए। तो उसके बाद फिर हम वो फाइनलाइज करके एनरोलमेंट की तरफ जाएंगे। ये
سب لوگوں کے لیے ایک ہی خوراک والا جو کام ہے وہ یہاں پہ نہیں ہوتا. ہم ہر بندے کے لیے، ہر شخص کیونکہ دوسرے سے مختلف ہے، اس کا اسکل سیٹ مختلف ہے، اس کا ایکیڈیمک بیک گراؤنڈ مختلف ہے، اس کا پروفیشنل بیک گراؤنڈ مختلف ہے، اس کا ایکو سسٹم مختلف ہے، اس کی انگیجمنٹس مختلف ہیں، اس کے زندگی میں ٹارگٹس مختلف ہیں. تو ہم ہر ایک کلاس میں اگر 20 بچے ہمارے پاس انرول ہوتے ہیں تو 20 کے 20 کو ایک طرح سے ٹریٹ کب تک کرتے رہیں گے؟ ان 20 میں سے شاید 2 جو ہے وہ اس فریکوینسی کے اوپر چیزوں کو لے کے جا سکیں گے اور کامیاب ہو جائیں گے، اور باقی کے جو 18 لوگ ہیں وہ اس سے کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے. ہمارے اسکولز میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں ایگزیکٹلی یہی ہو رہا ہے، اور اسی ایک لیکونا کو بیسیکلی میں نے کور اپ کرنا ہے اپنے اس پروفیشنل کورس کے اندر جو میں آفر کروں گا کسی بھی پارٹیسپینٹ کو، ٹرینی کو، تاکہ وہ سکسیس کے لیے جو ہے نا اپنی بھرپور ایفرٹس ڈالتے ہوئے اس کو اچیو کرے، اور 100% سکسیس جو ہے وہ انشور کرنے کی ہم بھرپور کوشش کریں گے. باقی اینڈز جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتے ہیں. آپ کی محنت ہوگی تو کبھی رائے گاہ نہیں جائے گی. تو چلتے ہیں جی. ہمارا جو پہلا سٹیج ہے اس کے اندر ہم ایلیجیبلٹی کرائٹیریا جو ہے وہ ڈسکس کریں گے. کچھ پری ریکوزٹس ہیں اس کام کو کرنے کے لیے. دیکھیں، ای ارننگ ہر ایک کے لیے پاسبل نہیں ہے. اگر یہ پاسبل ہوتا تو لوگ آفیسز میں نوکریاں اپلائی کرنے سے پہلے یا اپنے آفیسز اسٹیبلش کر کے فزیکل بزنس کرنے سے پہلے یہ الیکٹرانک ویز سے کمائی جانے والی جو ارننگ ہے اس کو ایکسرسائز کر لیتے نا، لیکن یہ پاسبل نہیں ہے. دیکھیں، ابھی یہ جو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہے جس وقت ہم اس کے بارے میں بات کرتے ہیں تو اس میں بیسیکلی آپ لوگوں کی جو سکلز ہیں، پریلیمنری سکلز کہتے ہیں ان کو، وہ کاؤنٹ کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے اکیڈیمکلی کیا کیا ہوا ہے، پروفیشنلی کیا کیا ہوا ہے، آپ کا انٹرسٹ کیا ہے. اس کی بنیاد پہ پھر ہم ایک اسیسمنٹ کرتے ہیں جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے، اور پھر وہ جو پری ریکوزٹس ہیں، منیمم ایلیجیبلٹی جو کرائٹیریا ہے وہ لینے کے بعد، مطلب بگنر لیول کے اوپر آپ کا جو اسکل سیٹ ہے وہ دیکھنے کے بعد ہم آپ کو کورس جو ہے وہ بیسیکلی ریکمینڈ کرتے ہیں. تو دیکھ لیتے ہیں جلدی سے کہ اس کے لیے پری ریکوزٹس ہیں کیا. تو پری ریکوزٹس دیکھتے ہیں جی. اوکے، سب سے پہلے تو جو سوشل نیٹ ورکنگ ہے اس میں آپ کو ساؤنڈ ہونا ضروری ہے. کامیابی تب تک نہیں ملے گی جب تک آپ کا سوشل نیٹ ورک، اور یہ بہت ہی مشہور مقولہ ہے، یور نیٹ ورک از یور نیٹ ورتھ. تو آپ کو جو سوشل میڈیا ہے صرف اس کو ذہن میں نہیں رکھنا. سوشل نیٹ ورکنگ سے مراد ہوتی ہے آپ کے حقیقی اصل زندگی کے اندر جو کانٹیکٹس ہیں، آپ کے دوست، آپ کے رشتہ دار، آپ کے نیبرز، اور جو سوشل میڈیا پہ، فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، لنکڈ ان پہ، انسٹاگرام پہ یا واٹس ایپ میں آپ کے کانٹیکٹس ہیں، یہ تمام کے تمام کانٹیکٹس آپ کا سوشل نیٹ ورک ہے. تو جس کا سوشل نیٹ ورک ساؤنڈ ہے وہ تو سمجھے کہ پری ریکوزٹ اس کا پورا ہو گیا. جس کا ساؤنڈ نہیں ہے اس نے اس کو ساؤنڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے. اور اگر تھوڑا بہت بھی سوشل نیٹ ورک ہے تو ہم بھرپور کوشش کریں گے کہ جلد از جلد آپ کا سوشل نیٹ ورک براڈ ہو جائے. بہت امپورٹنٹ ہے یہ. سیکنڈ جو اس کے اندر پری ریکوزٹ ہے وہ آپ کا ایک خاص حد تک انگلش کو سمجھنا، پڑھنا، سمجھنا، ٹھیک ہے، اور سن کے سمجھنا، اور پھر سن کے کچھ بول لینا. 4 سکلز ہیں: لسننگ، جو اسپیکنگ، ساتھ میں ریڈنگ اور رائٹنگ. ان پٹ اور آؤٹ پٹ سکلز ہیں، ہر لینگویج کی ہیں. اس میں ایک خاص حد تک آپ کو جو ہے وہ گراسپ ہونا چاہیے انگلش لینگویج کے اوپر. اس کو بھی ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. اور اگر آپ کے اندر وہ نہیں ہوا تو وہ ہم آپ کو فری آف کاسٹ اس کی کوچنگ فراہم کر دیں گے. اسکل سیٹ جو ہے تیسرے نمبر پہ سب سے اہم ہے. جو بھی آپ اپنے لیے فیلڈ یا کریئر لائن چنتے ہیں اس سے ریلیٹڈ آپ کا اسکل سیٹ ہونا چاہیے. اور انٹرسٹ پہلا ریکوائرمنٹ انٹرسٹ ہے. اور چھوٹا موٹا کام اگر آپ نے پہلے اس سے ریلیٹڈ کوئی کیا ہوا ہے تو دیٹ ول بی گریٹ. تو اس میں اس کو اگر ہم اس طرح سے دیکھ لیں کہ جو ہاں ٹھیک ہے، بس ٹھیک ہے. اچھا، اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ 3 جو میجر چیزیں میں نے ابھی آپ کو بتائی ہیں. سب سے پہلا جو ہے جو اسکل کے حساب سے اگر میں آپ کو بتاؤں وہ ہے آپ کی سوشل نیٹ ورکنگ. دوسرے نمبر پہ آپ کی کمیونیکیشن اسکل، اور کمیونیکیشن جو اسکل ہے وہ صرف انگلش میں کاؤنٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. اور اسکل سیٹ جو ہے وہ آپ کا جو پریکٹیکل آپ کا نالج ہے آپ کے کی ایریا آف انٹرسٹ کے حوالے سے. اردو ہم سب کو بولنی آتی ہے، بولتے بھی آ رہے ہیں، پڑھتے بھی آ رہے ہیں، لکھتے بھی آ رہے ہیں. اسے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ کو پہلے سے آتی ہے. ہاں، اپنے لہجے کو تھوڑا بہتر کیا جا سکتا ہے. اس کے اوپر بھی خاص ہمارے کچھ پیکیجز ہیں جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اپنا لہجہ کیسے بہتر کیا جائے. اس میں ہم بات کریں گے خاص طور پہ ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے میس کمیونیکیشن کی فیلڈ کو جوائن کرنا ہے، جنہوں نے یوٹیوب پہ اور فیس بک پہ اپنے ویڈیوز اپلوڈ کرنے ہیں، مطلب ویڈیو کانٹینٹ، اور پبلک اسپیکنگ اس کے اندر کرنی ہے. اینی وے، تو جو آپ کا پریکٹیکل نالج ہے کسی بھی ایریا کے اندر جو اب تک ہے آپ کے پاس، اگر آپ اسی کو اپنا کریئر بناتے ہیں جس میں آپ کا انٹرسٹ بھی ہے، جس میں بھی آپ پیشنیٹ بھی ہیں، تو آپ کے سکسیس کے چانسز
70% سے زیادہ ہو جاتے ہیں. لہٰذا ایسے فیلڈ کو، ایسے ایریا آف انٹرسٹ کو چنیں اپنے پروفیشنل کریئر کے طور پہ، جس میں آپ کو مزہ آتا ہے، جس کو کر کے، جس کے ساتھ جڑے رہنے سے آپ کو مزہ آتا ہے. تو اس کو بھی ہم اسیس کرتے ہیں. تو یہ جو سکسیس بیلنس ہے، اس کو آپ نے سمجھنا ہے کہ یہ 3 سکلز اگر آپ کے اندر ہیں تو آپ کی کامیابی کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، آپ ارلی ونرز میں ہو سکتے ہیں. اوکے جی، تو آگے چلتے ہیں. ہمارا جو نیکسٹ کام ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ سمجھ لیں اس بات کو کہ جو سکسیس ہے، کامیابی، جس کو میں نے ابھی ونرز کہا ہے، ونرز آر سکسیسفل پیپل، اور سکسیس جو ہے وہ بیسیکلی دیٹ میکس یو اے ونر. تو یہ کیسے ہوتا ہے؟ مطلب اگر آپ فری لانسر ہیں، اگر آپ یوٹیوب کے اوپر اپنا چینل چلا رہے ہیں، اگر آپ ای کامرس سے ریلیٹڈ ہیں، اگر آپ جو ہے وہ ایون ٹریڈنگ کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، تو اٹ ٹیکس ٹائم. سکسیس اوور نائٹ نہیں آتی. اس کے لیے نیسیسری جو اسکل سیٹ ہے وہ اگر آپ کے پاس ہے، تو اس کے بعد آپ کو کچھ ایکسپیرینس، کچھ ایکسپوجر چاہیے. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو آپ خود کر کے سیکھتے ہیں. کسی چیز کا پازیٹیو فیڈ بیک آ رہا ہے، آپ نے اس کو امپروو کرتے چلے جانا ہے. کسی چیز کا نیگیٹو فیڈ بیک آ رہا ہے، آپ نے اس کو پازیٹیو کے ساتھ ریپلیس کرتے چلے جانا ہے. تو اس کے لیے ٹائم لگتا ہے. تو اب تک کا جو ریسرچ ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں کہ آپ کو اس کے لیے ٹائم پہلے سے ذہن میں رکھنا ہے. 89% جو سکسیسفل فری لانسرز ہیں اور کنٹینٹ ڈیولپرز ہیں، ان کو تقریباً 2 سال لگتے ہیں سکسیس تک پہنچنے میں. یہ میڈیوکر سکسیس ہے، ٹھیک ہے جی. مطلب جس کو آپ کہہ سکتے ہیں ماڈریٹ سکسیس، یہ وہاں تک پہنچنے میں 2 سال کا وقت لیتے ہیں. اور ان 89% میں سے جو 2 سال تک سکسیس تک پہنچ جاتے ہیں، 54% ارلی ونرز ہوتے ہیں. 54% سے مراد یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو 10 مہینے یا اس سے پہلے ہی سکسیسفل ہو جاتے ہیں. تو یہ کون سے لوگ ہوتے ہیں، اس کے بارے میں ہم ڈسکس کرتے چلے جائیں گے، اور بڑا ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے، پوسٹ مارٹم کریں گے، اس کا کیس اسٹڈیز اٹھائیں گے، اور لوگوں کی زندگیوں سے بھی سیکھیں گے جب ہم اپنا ریگولر کلاسز کو انشاءاللہ شروع کریں گے. تو فی الحال یہ سمجھ لیں کہ آپ کے پاس جو 89% سکسیسفل لوگ ہیں، ان کو منیمم 2 سال جو ہے وہ لگتے ہی لگتے ہیں. اگر کوئی ان میں سے ارلی ونر ہے، یعنی کہ جلدی کر جاتا ہے، تو وہ 54% کے قریب ہیں جو 10 مہینے یا اس سے کچھ پہلے کامیاب ہو جاتے ہیں. مگر اتنا ٹائم ہر ایک کو لگتا ہے. اوور نائٹ نہیں ہوگا. کچھ سیکھنے میں وقت لگے گا، اس کو اپلائی کرنے میں وقت لگے گا، پھر اس کو دنیا سے منوانے میں وقت لگے گا. تو اس کو ذہن میں رکھیے گا. اگلی جو چیز ہے وہ ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ میں نے اس کے اندر آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا ہے. لرن ٹو ڈی لرن. ڈی لرن کا مطلب کوئی ایسی چیزیں ہمارے دماغوں میں گھسی ہوئی، جو سوشل میڈیا سے، ادھر ادھر کے لوگوں کی گفتگو سے ہمارے دماغوں میں گھس گئی ہیں، اور ہم نے ان کو فوری طور پہ ختم کرنا ہے، نکالنا ہے اپنے دماغ سے. جب تک ہم وہ نہیں کریں گے، ہم صحیح چیز نہیں سیکھیں گے. دس از ویری امپورٹنٹ. تو وہ کیا ہے، جلدی سے ہم دیکھ لیتے ہیں. پہلی چیز جو آپ نے دیکھنی ہے مجھے، کہ 90% جو یوٹیوب چینلز کے اوپر آپ کانٹینٹ دیکھتے ہیں، جس میں آپ کو بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ جی 10,000 روپیہ انویسٹ کریں اور ہر مہینے لاکھ روپیہ کمائیں، کہ جی اپنا یوٹیوب چینل بنائیں اور لاکھوں روپیہ مہینے کا کمائیں. 1 مہینے کے اندر چینل مونیٹائز ہو جائے گا آپ کا، آپ کو بہت سارے پیسے آنے شروع ہو جائیں گے. امیزون پہ ورچوئل اسسٹنٹ بنے، آپ کو 6 مہینے میں 15 لاکھ روپیہ سالانہ آپ کمانے لگ جائیں گے. یہ سب کے سب جھوٹ اور لائک مونگرنگ ٹیکٹکس ہیں. اچھا دیکھیں، ویوز کسی یوٹیوبر کے نہ ہوں تو اس کو کیا فائدہ، سبسکرائبرز نہ ہو تو کیا فائدہ، لائکس نہ اس کے اوپر پڑے تو کیا فائدہ. سوشل میڈیا سے کما رہا ہے نا. تو وہ ایسی بات کرتا ہے جس کو پنچ لائن کہتے ہیں. ان کی کچھ پنچ لائنز ہوتی ہیں. وہ اپنے تھم نیل بھی بڑے زبردست سے بناتے ہیں تاکہ لوگ اس کو دیکھ کے اٹریکٹ ہوں اور پھر اس کے اوپر جو ہے وہ ویو کر لیں اس کو، یا اس کے بارے میں کوئی کمنٹ کر دیں یا اس کو شیئر کر دیں. اسی سے ان کی جو ہے وہ پینیٹریشن بڑھتی ہے اور ان کی مونیٹائزیشن کی وجہ سے ان کو پیسے ملتے ہیں. تو اس کے لیے وہ جھوٹ بولنے سے بالکل گریز نہیں کرتے، ایگزیجریٹ کرنے سے بالکل گریز نہیں کرتے. لیکن ابھی جو میں آپ کو بتانے جاؤں گا، جو ہم ڈسکس بھی کرتے رہیں گے اوور ٹائم، ایوری تھنگ ٹیکس ٹائم. بڑے سے بڑے یوٹیوبر کو میں اٹھاؤں گا اور پھر آپ کو بتاؤں گا کہ اس کو کتنا عرصہ لگا کامیاب ہونے میں. بڑے سے بڑے فری لانسر کو اٹھائیں گے اور دیکھیں گے کہ اس نے کتنے پاپڑ بیلے یہاں تک پہنچنے میں. تو اٹ ٹیکس ٹائم. تو یہ صرف یوٹیوبرس کی جو باتیں ہیں، ان کو آپ نے سن کے اگر کوئی بھی کام شروع کیا اس ایکسپیکٹیشن کے ساتھ، تو 99% امکانات ہیں کہ آپ اس میں فیل ہو جائیں گے اور پھر دل برداشتہ ہو کے اسے چھوڑ دیں گے. لہٰذا ہوپس کو ہائی اور ایکسپیکٹیشنس کو لو رکھ کے آپ چلنا شروع کریں. گریجولی آپ ضرور سکسیزفل ہوں گے انشاءاللہ، اور بہت زیادہ سکسیزفل ہوں گے. اسی طرح سے جب میں نے بات کی کہ پاپڑ بیلنے ہیں، بہت سے لوگوں نے، ہر ایک کو بیلنے پڑتے ہیں، محنت کرنی پڑتی ہے. آپ کو 5-5 گھنٹے 6-6 گھنٹے ڈیلی دینے پڑیں گے اور مہینوں دینے پڑیں گے. پھر جا کے آپ اس سکسیس تک پہنچیں گے جسے دیکھ کے آپ کہتے ہیں کہ یار بڑا کمال ہے جی، یہ گھر بیٹھ کے کروڑ روپیہ کما رہا ہے.
यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी. टिप ऑफ द आइसबर्ग, आप लोगों ने सुना होगा, आइसबर्ग जो है बिल्कुल थोड़ा सा पानी से ऊपर नजर आता है और नीचे उससे कोई 8 गुना या 7 गुना बड़ी रूट्स होती हैं उसकी, ह्यूज रूट्स होती हैं उसकी. तो हमें सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग नजर आती है. जो उसके नीचे मेहनत हुई है, जो उसके नीचे का कंटेंट और मटेरियल है, वो हमें नजर नहीं आता. बहरहाल उसके ऊपर भी हम आने वाले दिनों में खूब बात करेंगे. एक बात और जो है वो मैंने लिखी है, ये वैसे तो मैं ये कोर्स भी ऑफर कर रहा हूँ, मगर आपको बताना चाहूँगा कि कंटेंट राइटिंग और फ्रीलांसिंग में कंटेंट राइटिंग, कंटेंट डेवलपमेंट ये ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुँचाएगी बजाय फ्रीलांसिंग के. फ्रीलांसिंग के अंदर आपने छोटी छोटी जॉब्स पकड़नी है, $1 $2 $5 $10 करके इकट्ठे करने हैं, जबकि जो कंटेंट डेवलपमेंट है वो एक दफ़ा करके आपने डाल देना है और फिर आप सो रहे हैं, जाग रहे हैं, चल रहे हैं, फिर रहे हैं, वो कमा कमा के आपको देता रहेगा. फ्रीलांसिंग में आपको मेहनत करनी पड़ेगी, जैसे डे टू डे बिजनेस के अंदर या डे टू डे जॉब्स के अंदर आपको मेहनत करनी पड़ती है. जब तक आप काम कर रहे हैं तब तक पैसा आ रहा है. लिहाजा मैं फ्रीलांसिंग पे हमेशा कंटेंट डेवलपमेंट को प्रेफर करता हूं और यही आपको मशवरा भी दूंगा. आप भी इसको सोच समझ के फिर अपने लिए फैसला करें कि आपको किस लाइन में आना है. नेक्स्ट जो है वो ये है कि हमें ये समझना है कि जो सक्सेस रेट है वो क्या है. 0.6% जो फ्रीलांसर्स हैं और 7.7% जो कंटेंट डेवलपर्स हैं, ये एक साल में 1 मिलियन यानी कि 10 लाख रुपए या इससे ज़्यादा कमाते हैं. बाकी सब जो है वो इससे बहुत कम कमाते हैं. कोई 20,000, कोई 10,000, कोई 25,000, कोई 30,000. किसी के घर का किचन में मुश्किल चलता है और कोई जो है वो काफ़ी ज़्यादा पैसे कमाता है. अब ये देखने में तो आपको 0.6% बहुत छोटा सा फिगर लग रहा होगा, मगर आपके इत्तला के लिए अर्ज़ है कि दुनिया में 28 करोड़ फ्रीलांसर्स रजिस्टर्ड हैं. 280 मिलियन, 28 करोड़, और कोई 4.5 करोड़ के करीब कंटेंट डेवलपर्स हैं. तो इसी वजह से कंटेंट डेवलपर्स जो हैं वो कम है, क्योंकि उसमें स्किल सेट ज़्यादा चाहिए होता है, और इसी वजह से उसमें सक्सेस रेट जो है वो आप देख रहे हैं कि 7.7% है, जबकि फ्रीलांसर्स के अंदर 0.6% है. और ये चीज़ जो है आखिरी वाली सबसे अहम बात जो आपको बहुत कम लोग बताते हैं, वो ये कि तमाम जो ई अर्नर्स हैं उनको अपनी सेल्फ प्रोजेक्शन पे पैसे लगाने पड़ते हैं. वो आप नहीं लगाएंगे आप कामयाब नहीं हो सकते. ये बिल्कुल क्लियर बात मैं आपको. सेल्फ प्रोजेक्शन का क्या मतलब है? आपने चैनल बनाया है, उसको मोनेटाइज करने के लिए आपको पब्लिक फोरम्स के ऊपर ऐड चलाने पड़ेंगे, सोशल मीडिया एड्स, जिस तरह फेसबुक पे आपको एड्स चलाने पड़ेंगे या गूगल एड्स चलाने पड़ेंगे, ठीक है, और व्हाट्सएप के ऊपर आपको मार्केटिंग करनी पड़ेगी. तब जाके आपका चैनल जो मोनेटाइज होगा, और फिर उसके ऊपर व्यूज़ जो है सब्सिक्वेंटली उसके ऊपर अच्छे व्यूज़ आएंगे और आपके चैनल पे एड्स चलेंगे, तो आपको उसका बेनिफिट होगा. तो इसके ऊपर भी हम डिटेल में आगे जाके बात करेंगे. फिलहाल अपने ज़हन में रखें कि मुफ्त में कोई काम नहीं होता. जो लोग आपको ना मुफ्त में ₹1 लगाए बगैर आप ये काम करें, बिल्कुल झूठ बोलते हैं. टर्न अ डेफ ईयर टू दम, बिल्कुल उनकी बात ना सुने. अच्छा, ये कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों के फॉर्म्स फिल होने के बाद मेरे पास आई, और उसके नतीजे में इस डेटा को मैंने असेस किया. मैं इस चार्ट को आपके साथ बिल्कुल शेयर नहीं करूंगा, वैसे कर भी सकता हूं, मगर ये कि इस पर बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा और मैं नहीं चाहता कि इतना लंबा वीडियो जो है वो रिकॉर्ड हो जाए, जिसको फिर बाद में देखना और शेयर करना मुश्किल हो जाए. मगर ये सारा डेटा मैं असेस कर रहा हूँ, और साथ साथ जिन लोगों के अभी फॉर्म्स फिल हो रहे हैं उनका भी, उसको इन डेप्थ हम एनालिसिस के बाद फिर आगे चलेंगे और कुछ चीज़ों को फाइनलाइज करेंगे. ये अलबत्ता एक चीज़ है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ. हमारे पास अब तक का जो डेटा आया है, जितने लोगों ने ये फॉर्म फिल किया, उसमें यूट्यूब को ऑप्ट कर रहे हैं 11 लोग. ये टोटल जो है ये 24 जो है वो इंडिविजुअल्स हैं. उनमें से लोगों ने अपना इंटरेस्ट जो है वो शो किया है, और मल्टीपल इंटरेस्ट भी शो कर सकते हैं लोग, मतलब यूट्यूब और फ्रीलांसिंग लेनी है दोनों भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है. तो इसके अंदर ये कोई रिक्वायर्ड नहीं था कि आपने सिर्फ एक ही फील्ड चुनना है. तो इसमें 11 लोग, मतलब 45.8% लोग जो हैं वो यूट्यूब में इंटरेस्टेड हैं, 75% फ्रीलांसिंग में है. अब देखें, फ्रीलांसिंग पे लोग जो है वो ज़्यादा जा रहे हैं, और उनको ये लगता है कि इसमें जो है वो बड़ा ज़बरदस्त फ्यूचर है, बड़ा ज़बरदस्त करियर. स्टार्टिंग के लिए ठीक है, नो प्रॉब्लम, 20-25 हज़ार 30 हज़ार कमाने के लिए ठीक है, मगर ये कि ये कंटेंट डेवलपमेंट का मुकाबला नहीं कर सकता, क्योंकि वो आपको ब्रांड बनाएगा और आप शायद अपनी पूरी ज़िंदगी उससे खाएंगे और अपने बच्चों को भी खिला सकेंगे. कंटेंट डेवलपमेंट क्या चीज़ है? यानी कि यूट्यूब चैनल डाला आपने, उस पर कुकिंग का कोई चैनल आपने बना दिया, आपने कोई कॉमेडी चैनल बना दिया, तो वो चलता जा रहा है, आप सो रहे हैं, जाग रहे हैं, चल रहे हैं, फिर रहे हैं, एड्स चलते जा रहे हैं. एक दफ़ा आपने सिर्फ वायरल होना है, कोई 1 या 2 वीडियोस वायरल होने की देर है, आपका चैनल हिट हो जाता है. चाहे आप देहात में रह के वो चैनल बनाएं. आपने देखा होगा अक्सर यूट्यूबर्स जो आजकल बड़े सक्सेसफुल जा रहे हैं वो देहाती लोग हैं. तो उस पर भी हम डिस्कस करेंगे इन द डेज टू कम. इसी तरह रियल इन्वेस्टमेंट्स में जो हकीकी सरमायाकारी के साथ किया जाने वाला फिजिकल बिजनेस है, उसके अंदर सिर्फ 2 लोग इंटरेस्टेड हैं, 8.3%. ऑनलाइन ट्रेडिंग में
5 लोग हैं, यानी कि 21% अराउंड। तो बहरहाल ये हम डिस्कशन के बाद इसको फाइनलाइज करेंगे काउंसलिंग के बाद, मगर फ़िलहाल जो है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हमारा जो आगे स्टेप बाय स्टेप हमने पहुँचना है क्लासेस तक, वो कैसे पहुँचना है। सबसे पहले हम आपका डेटा एनालाइज करेंगे जो हम कर रहे हैं, स्किल की असेसमेंट करेंगे, वो इंडिविजुअल बेसिस के ऊपर आपके साथ 1-on-1 बात होगी। कस्टम कोर्स डिज़ाइन, जब भी मैंने आपको बिल्कुल बिगिनिंग ऑफ द वीडियो में बताया कि 2 लोग एक जैसे नहीं हैं, हर एक का एकेडमिक प्रोफेशनल बैकग्राउंड अलग है, स्किल सेट अलग है, नेचर अलग है, लाइक डिसलाइक अलग है। तो बात ये कि हम कस्टम डिज़ाइन करेंगे हर इंडिविजुअल के लिए, ताकि इंश्योर किया जा सके कि हमारे पास 20 लोगों की क्लास बनती है तो वो 20 के 20 सक्सेसफुल हों अल्लाह के हुक्म से। तो हम अपनी तरफ से भरपूर एफर्ट डाल देंगे, आप भी भरपूर एफर्ट डालेंगे तो इंशाल्लाह आप कामयाब हो जाएंगे। उसके बाद फिर एनरोलमेंट होगी और फिर आप लोग अर्निंग की तरफ अपना पहला कदम बढ़ा देंगे। ये लर्निंग की क्लासेस ऐसी नहीं होंगी कि आपको पहले 3 महीने पढ़ा दिया, फिर उसके बाद कहा आप ये काम कर लो और ये करके दिखाओ, फिर 2 महीने टास्क चल रही हैं, उसके फिर 3 महीने के बाद आप जो है वो रजिस्टर हो रहे हैं किसी जगह पे, मोनेटाइज हो रहे हैं किसी जगह पे। ऐसे नहीं होगा। हम डे 1 से जब इसको शुरू करेंगे तो आपका पहला स्टेप जो है वो आप ले लेंगे अर्निंग की तरफ। तो ये एनरोलमेंट के साथ ही इसको मैंने लिखा है, इसको मैंने 5वां स्टेप नहीं बताया। जैसे ही आप एनरोल होंगे साथ ही आपको रेडी होना पड़ेगा कमाने के लिए। तो आखिरी बात जो है इसके अंदर नो योर सेल्फ का, मैंने इसके अंदर ना बहुत ज़्यादा डिटेल्स के साथ बात नहीं की अभी आपके साथ ओरिएंटेशन में। जब हम 1-on-1 बात करेंगे तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आएंगे। तो इसके ऊपर भी हम उसी वक्त बात करेंगे इंडिविजुअल, जब आपकी असेसमेंट हो जाएगी उसके बाद। तो जो आखिरी बात है इसके अंदर वो मैं ये करना चाहता हूँ कि आपको जो बेसिक स्किल्स पॉकेट करनी है, या अगर हुई भी हैं तो बहुत ही अच्छा है, वो आपकी कमांड है इंग्लिश के ऊपर, आपकी जो बेसिक मतलब मैथमेटिकल स्किल्स जो हैं, बेसिक अरिथमेटिक ऑपरेशंस आपकी फाइनेंशियल स्किल कैसी है, मतलब आर यू अ फाइनेंशियली लिटरेट पर्सन, और आईटी लिटरेसी जो है वो इसके लिए रिक्वायर्ड होती है, और वेब सर्फिंग लिटरेसी आईटी की। सिर्फ ज़ाहिर आपने कोई जावा कोडिंग तो करनी नहीं है, कोई ऐप्स तो नहीं डिज़ाइन करनी, मगर बेसिक जो आईटी लिटरेसी है वो रिक्वायर्ड है। तो ये चीज़ें हैं जिनका आपको पता होना ज़रूरी है, और अगर नहीं पता तो हम आपको ये डिलीवर करने में इंशाल्लाह फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी हेल्प करेंगे। अच्छा, जो प्रायर नॉलेज, अभी हम पहले से बात कर रहे थे कि प्रायर स्किल सेट है आपका, ऐसे ही प्रायर नॉलेज जो है वो स्किल सेट की बेस होती है। तो आपका जो प्रायर नॉलेज है आपके की एरिया ऑफ इंटरेस्ट का, दैट इज़ वेरी मच इंपॉर्टेंट। और दूसरी चीज़ ये है कि क्या आपको वो काम करने में मज़ा आता है, आर यू पैशनेट अबाउट इट, या सिर्फ भेड़ चाल है, हाँ जी वो फलानी चीज़ बड़ी सक्सेसफुल है चलो मैं भी इसके पीछे चल पड़ता हूँ, हाँ जी इसके अंदर चूँकि फलाने उस्ताद ने ये बताया है या मैंने ये बताया है कि इसमें ज़्यादा सक्सेस के चांसेस है तो इसमें चले। नहीं, सक्सेसफुल आप उसी फील्ड उसी डिसिप्लिन में होंगे जिसके लिए आपके अंदर पैशन है, जिसके लिए आपके पास प्रायर नॉलेज है, जिसके लिए आपके पास बेसिक स्किल सेट है, दैट्स इट। तो इसको देख के फिर उसके बाद फैसला करना है, और फिर उसके बाद टाइम और मनी, ये दोनों चीज़ें इन्वेस्ट होती हैं, ठीक है। और अगर आप ये गौर करें, जब दुनिया में किसी भी कामयाब शख्स से पूछें तो वो आपको बताएगा कि सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट कामयाब इन्वेस्टमेंट होती है, सबसे ज़्यादा बेनिफिट, सबसे ज़्यादा प्रॉफिट देने वाली, सबसे एडवांटेजियस जो इन्वेस्टमेंट होती है वो आपकी ज़ात के अंदर है। पैसा भी अपनी ज़ात पे लगाएं, टाइम भी अपनी ज़ात के लिए निकालें, सीखें, अप्लाई करें, और इंशाल्लाह आप कामयाब होंगे। इसमें कोई दो राय नहीं कि रब्बे करीम हम पे बहुत ज़्यादा मेहरबान है, और हम जिस भी काम में अपनी मेहनत डालते हैं, जिस काम में अपना पसीना डालते हैं, स्किल सीखने के बाद डायरेक्टेड जो हमारी एक हार्डवर्क है, उसके ज़रिए रब्बे करीम उसमें हमें हमारी औकात से, हमारी बिसात से, हमारी मेहनत से ज़्यादा ही अता करता है, कम नहीं करता। तो इन्हीं अल्फाज पे जो है मैं इस वीडियो को ख़त्म करूँगा। और ये जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक बड़ी ही कंसाइज्ड सी ब्रीफ सा एक इंट्रो था, समराइज़ किया हुआ था, ताकि ये वीडियो इतना लंबा ना हो कि आपके लिए देखते देखते ही आप परेशान हो जाएं और बोर होकर इसको बंद कर दें। मज़ीद हम जब जूम सेशन करेंगे, नेक्स्ट जूम सेशन, उसके अंदर हम फाइनल ओरिएंटेशन की तरफ जा रहे हैं, दैट इज़ अ फोर रनर ऑफ द कमेंसमेंट ऑफ क्लासेस। तो उसमें हम मज़ीद बातें भी इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। फ़िलहाल इसको देखें, सुनें, समझें, कोई सवाल आते हैं तो उनको नोट करें ताकि जूम सेशन के क्यूज़ एंड एज में आप वो सवाल पूछ सकें। थैंक यू वेरी मच।